कमरुज़्ज़मा कायरा साहब सदर वस्ती पंजाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ मौजूद है। कायरा साहब बहुत शुक्रिया। कायरा साहब मौलाना तो तय किए बैठे हैं और वो शुरू से ही चाहते हैं कि हुकूमत गिरे। आप लोग कहते रहे कि आप असेंबली पूरी करें मुद्दत, हुकूमत को भी नहीं गिराना चाहते। आप नहीं समझते कि अब इतनी जल्दी अक्टूबर में अगर मौलाना ये काम करते हैं, आप उनका साथ देते हैं तो मुल्क डिस्टेबलाइज ही होगा, मुल्क का कोई फ़ायदा नहीं करेंगे अगर हुकूमत को इतनी जल्दी गिराने के लिए आप मौलाना फजल रहमान के साथ मिलकर मार्च कर रहे हो। देखिए शाहजेब साहब, हमारी क़यादत डे वन से बिलावल साहब ने पहले दिन से कहा कि कदम बढ़ाओ इमरान खान, इस मुल्क के मसाइल हल करो, इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, बेरोजगारी, इस मुल्क के महंगाई के खात्मे की तरफ कदम बढ़ाओ, तुम्हारे साथ है। जिस दिन जरदारी साहब को गिरफ्तार किया उस दिन भी कहा कि आप बजट अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक अवामी बजट लेके आओ, लोगों के मसाइल हल करो, हम आपको बैंक भी थपथपाएंगे, वोट भी देंगे। ये कौन सा, और भी अमेरिका में खड़े होकर खान साहब हमें गालियां देते रहे, उसके जवाब में भी यही कहा कि जनाब हम कौमी का जो इत्तेफाक राय है उसको खराब नहीं करते, कौम के मफाद में जो खान साहब का टूर है उसमें पाकिस्तान की एंगेजमेंट पड़ी है, हम उसको अप्रिशिएट करते, वेलकम करते। तो हमारी तब बड़ी वाज़ेह लाइन है। मुस्लिम लीग का भी यही लाइन रही, बावजूद तमाम तर क़यादत के ऊपर केसेस के, गाली गलोच के, बुरा कहने के, तल्ख अल्फाज, वो आम उनके कारकुनों के नहीं, वज़ीर आज़म की तरफ से खुद, और उनका हदायतनामा के अपोजिशन के साथ बुरा ट्रीट करो, सख्त बातें करो मीडिया में, वो सारा सुना, बर्दाश्त किया। अब भी हम समझ रहे हैं कि अगर हुकूमत जो है वो अपनी सिमत दुरुस्त करती है, वो अगर आवाम की बेहतरी की तरफ चलती है और जो काम नैब का है वो नैब को अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी करने दे, वो अदालतों को इंसाफ करने दे, जो उनका काम है, तो हुकूमत जो है वो अपना काम करे, तो बिलाशुबा हुकूमत के लिए आगे बढ़ने के चलने के रास्ते पैदा हो सकते हैं। ये कोई चंबे की बात नहीं, लेकिन हुकूमत अगर खुद अपना सर छोड़ने पर तैयार हो, एक तरफ वो पाकिस्तान के अवाम जो है उनके साथ मुकम्मल राब्ते तोड़ बैठे हैं, उनकी ख्वाहिशात को मुकम्मल तौर पर भुला बैठे हैं। आज कौन सा तबका है शाहजेब उनके साथ? आपका मेरा शायद उस पे ग्रुप से ताल्लुक ना हो, हमें जो इस वक्त पिछले साल के अंदर अवामी दबाव अवाम के ऊपर उनके माशी दबाव बढ़ा है, उसके असरात जरा कम पहुंचे हो, लेकिन जरा कैमरा मैनों से पूछिए, इनके पीछे जो काम करने वाले नौजवान है इनसे पूछिए, अपने चौकीदारों से पूछिए, जो पाकिस्तान की एक बड़ी तादाद है जो बेरोजगार है बेचारी, जो देहातों में रहते हैं, उनसे पूछिए, तो पाकिस्तान का हर तबका इस हुकूमत से नाला और तंग है। सो उसमें वो अमरीकी तबके को अपने लिए बड़ा समझ रहे हैं। अब अगर हुकूमत खुद ही अपने लिए खगड़े खोदे और अवाम को मायूस करे, तो अवाम हमसे पूछेंगे तो सियासी जमातों ने तो अवामी ट्रेंड के साथ जाना है, अवाम की ख्वाहिशात के साथ जाना है, उसको लीड करना है। तो हम समझते हैं कि रास्ता हुकूमत अगर अपना सिमत दुरुस्त कर ले तो हो सकता है कि इनके लिए आसानी पैदा हो जाए, नहीं तो जाने का रास्ता खुद पैदा कर रहे हैं। मतलब आपने ज़ाहिर यौम सियाह भी मनाया, सब चीज़ें की, हुकूमत के कान पे जू नहीं रहेंगी, हुकूमत कोई परेशान नहीं है आप सबके एहतजाज से। और आप जब अब अक्टूबर में अगर मौलाना मिलियन मार्च की बात कर रहे हैं तो वाज़े तौर पर नज़र भी आता है कि आप एक दूसरे पर एतमाद करते नहीं हैं। पीपल्स पार्टी, नून लीग, मौलाना फजल रहमान, स्पीकर का इलेक्शन हो, फिर सदारत का इलेक्शन, उसमें नज़र आया है कि आप लोगों का आपस में एतमाद है नहीं। तो जब एतमाद ही नहीं है तो फैसले पर अमल दरामद कैसे करेंगे? कोई एक कर ले या बाकी सारे मिलके कर ले, और हुकूमत क्यों परेशान हो आप लोगों से? शाहजेब, जो तो हमारा माजी है वो तल्ख है, इसमें कोई शक नहीं है, हम एक दूसरे के खिलाफ रहे हैं, बड़ा तल्ख है। मुकम्मल तौर पे एतमाद साजी काफी मुश्किल काम होता है, हम मर्ज तो नहीं हो गए, नहीं कोई हमारा फॉर्मल इत्तेहाद बन गया है कि हमने मिलकर पॉलिटिक्स करनी है। वो लेवल्स होते हैं जब जाओला के खिलाफ या इस तरह, या इवन हमारी अपनी जमात के खिलाफ जब इत्तेहाद खड़े किए गए तो उसमें एक खास रास्ता पैदा किया गया था, लोगों को ट्रस्ट था कि हमने मिल के इलेक्शन लड़ना है, आइंदा हुकूमतें मिलकर बनानी है। ऐसी कोई कैफियत अभी नहीं है, लेकिन ये भी नहीं है कि एतमाद नहीं है। हाँ, हम एतमाद मिले हैं, उसमें एतमाद साजी हुई है, बेहतरी हुई है। फर्स्ट स्टेप पे हमने अपोजिशन के एहतजाजी रैलियां जलसे करने थे, वो किए, कामयाब किए, उसमें एतमाद साजी में और बेहतरी हुई। अब अगर हम अपोजिशन की तरफ से जो जॉइंट मूव है चेयरमैन सेनेट की, उनको हटा लेते हैं और अपोजिशन का इत्तेफाक राय का कैंडिडेट आ जाता है तो और एतमाद साजी होगी, और अगले आने वाले हफ्तों और महीनों के अंदर इस एतमाद साजी में बड़ी तेजी से इजाफा होगा। अगले स्टेप जो है वो आपको इत्तेफाक राय से मिलेंगे, और हम कोई बाय चॉइस नहीं कर रहे। ये तो इस हुकूमत ने हालात जो क्रिएट कर दिए हैं मुल्क के अंदर, जो जमात भी इस वक्त अवामी जो मसाइल हैं उनकी तरफ कवर करेगी, उनकी तरफ पुश करेगी, वो अवाम से फारिग हो जाएगी। ऑलरेडी अवामी दबाव बहुत है, और अब अवाम की तरफ से गवर्नमेंट अगर आंखें फेर रही है तो अपोजिशन की जमातें तो नहीं फेरेंगी। तो एतमाद का कोई कमी नहीं है, वो और बढ़ेगा इंशाल्लाह। अच्छा, मगर एक अहम बात यह है कि पीपल्स पार्टी अब सबसे पहली जमात है जिसने मौलाना साहब के मिलियन मार्च के में साथ देने की हामी भरी है, जो कि जरदारी साहब ने वो बात की।
اگر وہ اکتوبر میں حکومت کو گرانے کے لیے جاتے ہیں تو مولانا صاحب نے باقاعدہ طور پر اپنی تقاریر سے واضح کیا ہے کہ وہ مذہب کا استعمال کریں گے اس حکومت کے خلاف. یوم سیاہ پر بھی جو اپوزیشن کا پلیٹ فارم تھا ان کی تقریر الگ تھی, ملین مارچ کا جو پلیٹ فارم تھا اس پر تقریر الگ تھی. اب نون لیگ تو ظاہر نظر آ رہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے نون لیگ کے خلاف, نواز شریف صاحب کے خلاف مذہب کا استعمال کیا اور نون لیگ نے نہیں سیکھا ہے اپنی غلطیوں سے. وہ بھی پچھلے دنوں یہ بات کرتے نظر آئے, مگر بلاول بھٹو زرداری تو ایک ایسے لیڈر کے طور پر سامنے آئے ہیں جنہوں نے باقاعدہ طور پر واضح کیا. اے پی سی کے اجلاس سے بھی خبر یہی نکلی کہ انہوں نے کہا کہ میں وزیر اعظم کے خلاف مذہب کا استعمال نہیں کروں گا اور میں سیاست اس بنیاد پر نہیں کروں گا. تو آپ کیا واضح طور پر یہ موقف لیں گے کہ مولانا صاحب کو صاف صاف کہیں گے کہ یہ نہیں ہوگا, آپ جو بھی کر رہے ہیں, ملین مارچ کر رہے ہیں, اگر پیپلز پارٹی آپ کا ساتھ دے گی تو ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے کیونکہ اس سے ملک آج تک پیچھے ہی گیا ہے, اب ہم ملک کو آگے اس طریقے سے نہیں لے کے جائیں گے؟ شاہ سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے بڑا درست فرمایا, بلاول صاحب نے نہ صرف اے پی سی میں بلکہ اس کے بعد اور اس سے پہلے بہت سارے مواقع پہ اسمبلی میں, باہر جلسوں میں واضح طور پہ کہا کہ ہم مذہب کے کارڈ کو استعمال نہیں کرنے دیں گے کسی کو بھی. حکومت کرے, کوئی ایجنسی کرے, کوئی ادارہ کرے, کوئی جماعت کرے. مولانا کا کیا مسئلہ ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک سیاسی مذہبی جماعت ہے, ان کی مذہبی فالوورشپ ہے, ان کے ہاں مدرسوں کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں, ان کے مذہب کو زیادہ سختی کے ساتھ ماننے والا ان کا ایک اپنا سیکٹ موجود ہے جو ان کے فالوور ہیں, ان کے خالی مدارس کے لوگ نہیں ہیں, اور انہوں نے اس کانسٹیٹوئنسی کو دیکھ کے اپنا نیریٹو دینا ہے. لیکن یہ بات بھی طے ہے کہ مولانا جس فورم پہ پشاور میں اگر انہوں نے باتیں کی تو 2 جلسے کیے. ایک جلسے میں انہوں نے وہ نیریٹو دیا, اس نیریٹو پہ بات کی, اس حوالے سے بات کی جو اپوزیشن کا اتفاق رائے کا نیریٹو ہے جس میں ساری جماعتیں اکٹھی تھی, اور دوسرا ان کی اپنی ذاتی جماعت کا جس میں خالصتاً کے لوگ تھے اور کوئی جماعت نہیں تھی, اس میں انہوں نے اپنا نقطہ نظر لیا. یہ اپوزیشن کا طے شدہ طریقہ ہے کہ اگر کوئی جماعت اپنا نقطہ نظر لینا چاہتی ہے تو لے, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں, لیکن کامن ایجنڈا, کامن گولز اس پوائنٹ پہ آگے نہیں بڑھیں گے, یہ طے شدہ ہے, اس میں کوئی. مگر کیسا اگر آپ کا ایک اتحادی یہ کام کرے گا, اور جیسا کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے بھرپور استعمال کیا مذہب کارڈ کا اپنی سیاست کو فائدہ پہنچانے کے لیے اور نون لیگ کو نقصان پہنچانے کے لیے, اس سے ملک بھی پیچھے چلا گیا. اب ان کے خلاف بھی اگر یہی کارڈ استعمال ہوگا اور مولانا کریں گے تو پھر آنے والے دنوں میں وہ نون لیگ یا آپ کے خلاف بھی استعمال ہوگا, اور اسی طریقے سے ملک پیچھے جاتا جائے گا اور سیاست بھی پیچھے جائے گی. تو آپ کو سمجھانا تو پڑے گا. اور کیا اس بات کو یقینی بنایا جا سکتا ہے کہ ایسی کسی تقریر کا, ایسی کسی کیمپین کا پیپلز پارٹی حصہ نہیں بنے گی اس حکومت کو, اگر وہ گرانا بھی چاہتے ہیں اور مولانا صاحب کے ساتھ جاتے ہیں؟ یہ تو آلریڈی طے ہو چکا جی شاہزیب, یہ تو آلریڈی لائن ڈرا ہو چکی ہے, اے پی سی میں ڈرا ہو گئی تھی. مولانا کا حق ہے, وہ جو بات کرنا چاہیں ہم کو روک تو نہیں سکتے, وہ جس بنیاد پہ پولیٹکس کرتے ہیں وہ ہم سے مختلف ہے, لیکن اگر ہم ان کے ساتھ ہیں, جو کہ ہیں بالکل ان کے ساتھ ہے, اور جب ہم ان کے ساتھ چلیں گے تو جس پوائنٹ پہ ہمارا اتفاق ہوگا وہ اس وقت میں سمجھتا ہوں وہ نقطہ نظر جو مولانا لے کے چل رہے ہیں اس سے زیادہ زوردار نقطہ نظر یہ ہے کہ ہر آدمی کے اپنے پیٹ کا مسئلہ ہے. اس وقت پاکستان کے کسان ہیں, مزدور ہیں, صنعت کار ہیں, تاجر ہیں, چھوٹے بڑے, سب کے سب لوگ, اور سرکاری ملازم ہیں, سب لوگ احتجاج میں ہیں. اس وقت ہر بندہ جو ہے وہ پریشانی کے عالم میں ہے, کاروبار شرنک ہو رہے ہیں. تو اس سے جو فضا ہے وہ یقیناً پولیٹیکل ایشوز زیادہ اہم ہے. میں سمجھتا ہوں اس پہ مولانا بڑے وائز آدمی ہیں, سمجھدار آدمی ہیں, وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو ایڈریس کریں گے, ان کا حق ہے, ہم ان کو روک نہیں سکتے. لیکن ہمارا جو نقطہ نظر ہے اور جس پہ اتفاق رائے ہے جو جائنٹلی چلے گا, اس میں یقیناً مذہبی منافرت نہیں ہوگی. ہاں بالکل ہم سارے مذہب کے ماننے والے ہیں, ہم سارے مذاہب کا احترام کرنے والے ہیں, ہم سارے انبیاء کا احترام کرنے والے ہیں, اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن ہم اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے یا سیاسی آبجیکٹیوز کے لیے نہ کل استعمال کرتے تھے نہ اب کریں گے.